अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो में सेकंड ईयर का लेसन द मैन हु वाज अ हॉस्पिटल का मेन आइडिया और समरी करेंगे। ये लेसन लिखा है जेरोम ने। असल में इस लेसन में राइटर कहते हैं कि मैं जब भी कोई पढ़ता हूँ ना दवाइयों के पीछे अलामात, तो मुझे ऐसा लगता है ये सारी अलामात मेरे अंदर ही मौजूद हैं। राइटर एक दफ़ा कहते हैं कि मेरा जिगर जो था वो ख़राब था, क्योंकि मैं जिगर की गोलियों के पीछे ना एक हदायत थी उनको पढ़ रहा था, मखसूस इश्तिहार था, उसको जब पढ़ रहा था तो उसके अंदर जितनी भी अलामात लिखी हुई थी वो राइटर कहते हैं मुझे ऐसा लगता है वो सारी अलामात मेरे अंदर मौजूद थी। ये बड़ा ही गैर मामूली है, लेकिन वो ये कहते हैं मैं कभी भी किसी मखसूस दवाई का इश्तिहार इस नतीजे पर पहुँचे बग़ैर नहीं पढ़ता कि वो जो बीमारी है वो मेरे अंदर मौजूद है और बहुत ही इंतहाई मोहलिक हालत में मौजूद है, और इस बीमारी का जो तशख़ीस है इनके तमाम एहसासात ऐन मुताबिक वही हैं जो मैंने कभी ना कभी महसूस किए होते हैं। वो ये कहता है मुझे याद है एक दफ़ा मैं ब्रिटिश म्यूज़ियम में गया, मुझे हल्का सा बुखार था और मुझे नहीं पता कि मैंने एक किताब को नीचे उतारा और जब मैं उसको पढ़ने लगा वो बीमारियों से रिलेटेड वो किताब थी, और मैंने बड़ी ही ना सुस्ती के साथ बीमारियां पढ़ना शुरू की, और मुझे नहीं पता कौन सी पहली बीमारी थी जिसको मैंने पहले पढ़ना शुरू किया, लेकिन जब मैंने उसके आधे अलामात के ऊपर जब नज़र डाली तो मेरे जहन में ये बात आई कि ये बीमारी तो मुझे लगी हुई है। मैं वहाँ पर बैठा खौफ की हालत में, और फिर मायूसी की बेहिसी में मैंने दोबारा से सफ़ों को मोड़ा। मैं टाइफाइड फ़ीवर पे आया, उसके अलामात को पढ़ा, मुझे ये लगा ये मुझे टाइफाइड फ़ीवर भी है और कई महीनों से था और मुझे पता भी नहीं था। फिर मैं सेंट वीटर्स डैंस मिर्गी की बीमारी पर आया, वो भी मुझे लगी हुई थी, और फिर मैं अपने बारे में और जानने की कोशिश की। मैंने वो ये कहता है कि फिर ऐन मुताबिक मैं अल्फ़ाबेटिकली ए से लेकर जेड तक तमाम बीमारियों के बारे में मैंने पढ़ना शुरू किया, और तब मुझे एहसास हुआ कुछ बीमारियां तो शदीद हालत में मुझे लगी हुई थी, जैसे गुर्दे की बीमारी थी, वो मुझे मैं थोड़ा सुकून हुआ कि वो थोड़ी सी मॉडिफाइड फॉर्म में मतलब हल्की सी लगी हुई थी, और जहाँ तक मुझे पता है मैं कई सालों तक रह सकता था। कॉलरा की बीमारी शदीद पेचीदगियों के साथ थी। डिप्थीरिया खन्नाक की बीमारी भी ऐसी थी जिसके साथ जब मैं पैदा हुआ था तब से मुझे लगी हुई थी। मैंने 26 हरूफ को बड़ी मेहनत और एहतियात से मुताला किया, और सिर्फ़ एक बीमारी थी जो मुझे नहीं लगी हुई थी, वो थी हाउस मेडनी। ये जो नौकरानियाँ लोगों के घरों में काम करती हैं, ये बहुत सख्त मेहनत करती हैं तो इनके घुटने सूज जाते हैं। ये बीमारी सिर्फ राइटर को नहीं लगी हुई थी। वो ये कहता है कि मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई कि आखिर मेरे साथ ये नाइंसाफ़ी क्यों हुई है, आखिर एक बीमारी मुझे क्यों नहीं लगी हुई अभी तक। तो वो ये कहता है कि मैंने सारी बीमारियों के बारे में सोचा, और फिर मेरे ऊपर जो सेल्फिशनेस वाले एहसासात थे वो थोड़े कम हुए। पहले मैं काफ़ी सेल्फिश महसूस कर रहा था कि सारी जो बीमारियां लगी हुई हैं तो एक और भी लग जाती तो क्या हो जाता, आखिर मेरे साथ इतना नाइंसाफ़ी क्यों हुई है। साथ में वो ये कहते हैं गाउट की बीमारी, जोड़ों की बीमारी बहुत सख्त स्टेज पर थी, और वो उसने मुझे पकड़ा हुआ था और मुझे पता भी नहीं था। ज़ैमोसिस की बीमारी मुझे बचपन से लगी हुई थी, और ज़ैमोसिस के बाद कोई बीमारी थी नहीं, तो मैंने ये कंक्लूड किया, ये नतीजा निकाला कि इन बीमारियों के अलावा और मुझे कोई बीमारी नहीं लगी हुई। अच्छा, राइटर कहता है कि मैं वहाँ पर बैठा रहा और मैंने सोचा कि कितना ये दिलचस्प केस होगा मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, कि मैं किस कदर कीमती चीज़ हूँ क्लास के लिए। स्टूडेंट्स को कोई ज़रूरत नहीं है कि वो हस्पताल में जाएं, अगर वो मुझे पा लें तो मैं ही हस्पताल हूँ अपने अंदर, वो बस मेरे आसपास चलें और उसके बाद मुझसे डिप्लोमा ले लें। फिर मैं सोचा कि मुझे कितनी ज़िंदगी और मैं जीऊँगा। मैंने अपना मुआयना करने की कोशिश की, मैंने अपनी नब्ज़ को महसूस किया। पहले तो मुझे कोई नब्ज़ मिली ही नहीं, फिर अचानक से वो शुरू हुई। फिर मैंने अपनी घड़ी बाहर निकाली, मेरी 1 मिनट के अंदर मेरी नब्ज़ 147 दफ़ा धड़की। फिर वो ये कहता है कि मैंने अपने दिल को महसूस किया। मैंने दिल को महसूस, पहले तो मुझे महसूस ही नहीं हुआ कि दिल है भी सही, उसने धड़कना बंद कर दिया। फिर मैं इस ओपिनियन पे पहुंचा कि मेरा दिल था सही और वो ज़रूर धड़क रहा होगा, लेकिन मैं इसकी वजाहत नहीं कर सकता। मैंने पैड किया,
تھپکی دی، آگے بھی پیچھے بھی، پھر میں نے اپنے ویسٹ تک لے کے گیا، اپنے ہاتھ کو سر تک لے کے گیا، میں تھوڑا راؤنڈ بھی گیا، لیکن میں کسی چیز کو محسوس نہیں کر سکتا تھا۔ پھر میں نے اپنی زبان کو باہر نکالا جتنا میں نکال سکتا تھا، میں نے ایک آنکھ بند کی، اپنی زبان کا معائنہ کیا، میں نے زبان کی نوک کو دیکھا، اور پھر مجھے محسوس ہوا کہ مجھے تو اسکارلیٹ فیور، لال بخار بھی ہے۔ میں اس ریڈنگ روم میں ایک ہیلدی ہیپی مین گیا تھا، لیکن میں باہر نکلا ہوں ایک بہت ہی لنگڑا کر ایک معذور سا آدمی بن کے باہر نکلا ہوں۔ ڈیکریپیٹ ہم کہتے ہیں ایک معذور سا، ریک ہم تباہ شدہ انسان کو کہتے ہیں۔ میں اپنے میڈیکل مین کے پاس گیا، ڈاکٹر کے پاس، وہ میرا پرانا دوست تھا، اور میں نے نبض دکھائی اور تاکہ میں اپنی زبان دکھاؤں، اور ہم نے پھر موسم کے بارے میں بات کی یوں ہی۔ پھر میں نے سوچا کہ میں بیمار ہوں، تو میں نے سوچا میں اس کے پاس جاؤں، اس پر احسان کروں۔ ایک ڈاکٹر کو کیا چاہیے؟ پریکٹس۔ وہ مجھے پالے گا، وہ مجھ سے پریکٹس کروا لے گا بنسبت ان 1700 عام سے پیشنٹ سے جن کو بس 1 یا 2 بیماریاں لگی ہوتی ہیں۔ تو میں اس کے پاس گیا، اس نے مجھ سے پوچھا ہاں بھائی کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ تو وہ یہ کہتا ہے پیارے دوست میں زیادہ تمہارا وقت نہیں لوں گا، زندگی بہت ہی چھوٹی ہے، اور میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے ہی کہیں تمہاری موت نہ ہو جائے تو میں تمہیں سچ بتاتا ہوں کہ مجھے ہاؤس میڈ نی کی بیماری نہیں ہے۔ مجھے کیوں نہیں ہے یہ میں نہیں بتا سکتا، لیکن سچ یہی ہے کہ مجھے ہاؤس میڈ نی کی بیماری نہیں ہے، اس کے علاوہ ہر بیماری میرے اندر موجود ہے۔ اور اس کو میں نے یہ بھی بتایا کہ مجھے پتہ کیسے چلا ان بیماریوں کے بارے میں۔ پھر اس نے میرا منہ کھولا، میرے اندر دیکھا، میری کلاچر کلائی کو پکڑا، پھر مجھے اپنے سینے پہ مارا۔ یہ میں امید نہیں کر رہا تھا، بڑا ہی بزدلانہ کام اس نے کہا کہ اس نے کیا۔ پھر اس نے مجھے بٹ مارا اپنے سائیڈ کے سر کی سائیڈ سے۔ اس کے بعد وہ بیٹھ گیا، نسخہ لکھا، فولڈ کیا، مجھے دیا، میں نے اپنی جیب میں رکھا اور میں باہر چلا گیا۔ میں نے کھولا نہیں، میں ساتھ دوا فروش کے پاس گیا، اس کو تھما دیا، اس نے پڑھا اور مجھے واپس کر دیا۔ وہ یہ کہا یہ چیزیں میرے پاس نہیں ہیں۔ تو وہ یہ کہتا ہے کہ میں تو دوا ساز ہوں، اور اگر میں کوآپریٹو سٹور ایک جنرل سٹور چلا رہا ہوتا تو تب میں آپ کی کچھ مدد کر سکتا، اور وہ یہ کہتے ہیں میں سے دوا ساز ہوں اسی لیے آپ کی میں کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ میں نے جب پڑھا اس کے اوپر لکھا ہوا کیا تھا نسخے پر، تو اس پہ کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ آپ نے ½ کلو گائے کا گوشت کھانا ہے، ہر 6 گھنٹے بعد 10 میل صبح چلنا ہے، اور 11 بجے رات کو سو جانا ہے، اور اپنے سر میں ایسی چیزیں مت گھسائیں جس کو آپ سمجھ نہیں سکتے، اپنے ذہن میں ایسی چیزیں مت لائیں جن کو آپ سمجھ نہیں سکتے۔ میں نے اس کی ہدایات پہ عمل کی اور خوشگوار نتیجہ نکالا۔ اپنے جذبات کو بیان کروں تو میری زندگی بچ گئی اور ابھی بھی جاری ہے۔ تو مطلب یہیں پر لیسن ختم ہو جاتا ہے۔ مین آئیڈیا یہی ہے کہ بہت ساری بیماریوں کی علامات ایک جیسی ہی ہیں، اور جس چیز کو ہمیں سمجھ نہیں آتی تو اس کے بارے میں ہمیں زیادہ پریشان ہونا بھی نہیں چاہیے، نہ ہی اس کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ جو کام جس کا ہے اسی کو ہی کرنا چاہیے، اور زیادہ سوچنے سے ہم اپنے آپ کو بس پریشانیوں میں ہی مبتلا کرتے ہیں اور ہمارا اپنا ہی نقصان ہوتا ہے۔